बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, तारीख की दुनिया में खुश आमदीद। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं एक ऐसे मंजर की जिसने पूरी डिफेंस सर्कल में एक हलचल मचा दी। जी हाँ नाज़रीन, पाकिस्तान में पहली बार Z-10Me2 हेलीकॉप्टर और अमेरिकी AH-1Z कोबरा हेलीकॉप्टर को लाइव एक्शन में एक साथ दिखाया गया है। नाज़रीन, वो लम्हा है जब जदीद चीनी टेक्नोलॉजी और अमेरिकी टेक्नोलॉजी एक ही फिजाई स्पेस में ऑप्शनल दिखाई दिए। और नाज़रीन, यहाँ से ये सवाल उठता है कि आखिर पाकिस्तानी एयरफोर्स और आर्मी एविएशन किस बड़े मिशन की तैयारी कर रही है। नाज़रीन, पाकिस्तान ने 16 नवंबर को JLM के करीब टिल्ला फायरिंग रेंज में एक बड़ी और भरपूर फौजी मशक राजुल फतह मुनक्किद की है। नाज़रीन, इस एक्सरसाइज में पहली बार पाक फौज के नए चाइनीज Z-10Me2 अटैक हेलीकॉप्टर्स ने फायरिंग का भरपूर मुजाहरा किया है और अमेरिका के पुराने मगर तजर्बाकार AH-1F कोबरा हेलीकॉप्टर्स के साथ एक ही मिशन में उड़ते हुए और गोलाबारी करते हुए दिखाया गया है। नाज़रीन, इस एक्सरसाइज को उर्दन के बादशाह अब्दुल्ला दोम, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और आर्मी चीफ सैयद आसिम मुनीर ने खुद आकर देखा है। और नाज़रीन, इस चीज से इसकी अहमियत में और भी ज्यादा इजाफा हुआ है। इस बड़ी एक्सरसाइज में एक ही वक्त में मुख्तलिफ फोर्सेस ने हिस्सा लिया। आसमान में अटैक हेलीकॉप्टर्स और लड़ाका तैयारे थे और जमीन पर टैंक, तोप खाने, लॉन्ग रेंज रॉकेट सिस्टम्स और जदीद ड्रोन्स एक साथ फायर कर रहे थे। नाज़रीन, ये मशक दिखा रही थी कि पाकिस्तान ने अपनी जमीनी, फिजाई और बगैर पायलट वाली फोर्सेस को एक ही सिस्टम में जोड़ लिया है ताकि ये अगर कभी जरूरत पड़े तो फौरन एक ही बड़ी और मजबूत कार्रवाई की जा सकती है। नाज़रीन, इस एक्सरसाइज का सबसे नुमाया हिस्सा नए चाइनीज Z-10Me2 अटैक हेलीकॉप्टर्स का अमली मुजाहरा था। नाज़रीन, ये हेलीकॉप्टर्स पाकिस्तान ने कई साल बाद इसलिए हासिल किए कि अमेरिका और तुर्की से नए अटैक हेलीकॉप्टर्स लेने की कोशिश नाकाम हो चुकी थी क्योंकि इसके इंजन पर सख्त एक्सपोर्ट पाबंदियां थी। नाज़रीन, Z-10Me को खास तौर पर बेहतर इंजन, हीट कम करने वाला एग्जॉस्ट सिस्टम और मजबूत आर्मर दिया गया है ताकि जदीद जंगी माहौल में बचकर अपना काम कर सके। नाज़रीन, इसमें दुश्मन के रेडार और मिसाइलों के लिए अलार्म सिस्टम्स भी लगे हैं, जबकि नाज़रीन इस पर ताकतवर गन्स, गाइडेड रॉकेट्स एंड डिटेक्ट मिसाइल्स और दुश्मन के हेलीकॉप्टर्स गिराने के लिए AY-90 मिसाइल भी इस्तेमाल किए जा सकते हैं। नाज़रीन, दूसरी तरफ अमेरिकी AH-1F कोबरा अटैक हेलीकॉप्टर जो कि 1980 के दहाई से पाक फौज में अपनी सादगी और काबिल एतमाद कारकर्दगी की वजह से आज भी काम कर रहा है। ये अपने जमाने के बेहतरीन अटैक हेलीकॉप्टर्स से और पाकिस्तानी ने दहशतगर्दी के खिलाफ ऑपरेशंस, सरहदी हिफाजत और अक़वाम मुत्तहिदा के मिशंस में भरपूर इस्तेमाल किया था। लेकिन नाज़रीन, अब ये पुराने हो रहे हैं मगर अब भी ये करीबी हदाफ को मारने या दुश्मन की पोजीशंस को डिस्ट्रॉय करने के लिए कारआमद है। नाज़रीन, असल बात यह है कि पाकिस्तान ने दो मुख्तलिफ मुल्कों के दो बिल्कुल अलग सिस्टम्स को एक ही जंगी नेटवर्क में जोड़ दिया है। इसका मतलब है कि पाकिस्तान ने इतनी महारत हासिल कर ली है कि दोनों हेलीकॉप्टर्स एक दूसरे की मालूमात इस्तेमाल कर सकते हैं और एक ही मिशन में मिलकर हदफ को निशाना बना सकते हैं। मिसाल के तौर पर Z-10Me2 हेलीकॉप्टर्स दूर से हदफ को ट्रैक करके तबाह कर सकता है, जबकि कोबरा हेलीकॉप्टर करीब मौजूद दुश्मन की पोजीशन को तबाह कर सकता है। नाज़रीन, टिल्ला रेंज का इंतखाब काफी सोच समझ कर किया गया है क्योंकि ये जगह पाकिस्तान के उन इलाकों के नजदीक है जहाँ किसी भी वक्त शदीद जमीनी लड़ाई हो सकती है। यहाँ मिसाइल टेस्ट भी होते हैं, ड्रोन्स की आजमाइश भी होती है और आर्मी एयरफोर्स मुश्तरका मशकें भी करती रहती है। इसलिए नाज़रीन, इतनी बड़ी और मुख्तलिफ शोबों की मुश्तरका मशक करना वाज़ेह पैगाम देता है कि पाकिस्तान अपनी दिफाई तैयारी को न सिर्फ बेहतर बना रहा है बल्कि इसे अमली लड़ाई के एक मेयार तक ले जा चुका है। नाज़रीन, इस मशक का एक सफारती पहलू भी था। उर्दन के बादशाह की मौजूदगी पाकिस्तान का ये पैगाम था कि वो खित्ते के अहम मुल्कों को अपनी दिफाई सलाहियत से आगाह रखना चाहता है। नाज़रीन, इसके साथ साथ ये चीन के लिए भी अहम था क्योंकि चीन के लिए एक मौका है कि इसके बनाए हुए अटैक हेलीकॉप्टर्स अमली मैदान में अपनी सलाहियत दिखाएं और दूसरे ममालिक को खरीदने के लिए कायल करें। नाज़रीन, बड़े पैमाने पर देखें तो पाकिस्तान का ये कदम वाजे करता है कि वो अब अमेरिकी हथियारों पर मुकम्मल इन्हिसार नहीं करना चाहता क्योंकि पाबंदी की वजह से मुस्तकबिल में काफी मुश्किलात भी हो सकती हैं। इसलिए वो चाइनीज टेक्नोलॉजी की तरफ तेजी से बढ़ रहा है मगर साथ साथ अपने पुराने अमेरिकी सिस्टम को भी इस्तेमाल में रख रहा है ताकि फौज के पास तजर्बा, तादाद और ऑपरेशनल सलाहियत बरकरार रहे। नाज़रीन, इस मशक का मकसद दुश्मन को भी दो टोक और वाज़ेह पैगाम देना था, खास तौर पर भारत के लिए जो कि अपने पास जदीद AH-64 अपाची हेलीकॉप्टर रखता है। ये मशक वाज़ेह करती है कि पाकिस्तान ने ऊंचे इलाकों, मुश्किल मौसम और लंबी परवाज वाले माहौल के लिए एक ऐसा हेलीकॉप्टर शामिल कर लिया है जो कि वहाँ बेहतरीन काम कर सकता है। नाज़रीन, साथ साथ पाकिस्तान ने अपनी पुरानी एयरफोर्स को भी बरकरार रखा है ताकि जंग की सूरत में ज्यादा वक्त तक लड़ाई जारी रखी जा सके। नाज़रीन, आखिर में राजुल फतह ने एक मुकम्मल मंजर दिखाया कि किस तरह पाकिस्तान मुख्तलिफ ज़राए से हासिल किए गए अपनी जंगी हथियारों, चाहे वो चीन के हों या अमेरिका के, कोई मजबूत और मरबूत जंगी निज़ाम में तब्दील कर रहा है। चाइनीज और अमेरिकी हेलीकॉप्टर्स का एक ही लाइन में उड़ना इस बात की अलामत है कि
پاکستان نہ صرف نئے دور میں داخل ہو چکا ہے بلکہ اپنی دفاعی سوچ کو بھی مزید وسعت دے رہا ہے۔ ناظرین، خطے میں بڑھتی ہوئی کشیدگی کے دور میں اس طرح کی مشقیں ثابت کرتی ہیں کہ پاکستان اپنی طاقت برقرار رکھنا چاہتا ہے، اپنی تیاریاں مکمل رکھنا چاہتا ہے اور کسی بھی وقت اپنی فورسز کو اصل میدان میں اتارنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ ناظرین، یہاں پر آپ کو یہ بھی بتاتے چلے کہ 1965 کی دوسری پاک بھارت جنگ کے بعد پاکستان نیوی نے یہ محسوس کیا کہ اگر ملک کو سمندری دفاع کے حوالے سے محفوظ بنانا ہے تو ایک ایسی فورس کی ضرورت ہے جو کہ ہوا میں بھی اپنی نقل و حرکت پر نظر رکھ سکے۔ یہ وہ وقت تھا جب بحری ہوا بازی یعنی کہ نیول ایوییشن کے قیام کا تصور جنم لیتا ہے۔ ناظرین، نیوی نے اس منصوبے کو حکومت پاکستان کے سامنے ایک جنگی حکمت عملی کا حصہ بناتے ہوئے پیش کیا تاکہ سمندری مفادات کے تحفظ کو یقینی بنایا جا سکے۔ ناظرین، امریکی نیول ایوییٹرز کی ویتنام جنگ کے دوران کارکردگی دیکھنے کے بعد پاکستان نیوی کے اعلیٰ افسران کو بخوبی اندازہ ہو چکا تھا کہ ایک ایئر ونگ کسی بھی بحریہ کے لیے کتنی بڑی حکمت عملی کی طاقت ثابت ہو سکتی ہے۔ ناظرین، اس وقت کے نیول کمانڈر وائس ایڈمرل مظفر حسن نے نیول ایوییشن قائم کرنے کی متعدد کوششیں کی مگر بیرونی تعاون نہ ملنے کی وجہ سے یہ خواب پورا نہ ہو سکا۔ اس وقت کے ایئر کمانڈر ایئر مارشل عبدالرحیم خان اس منصوبے کے سخت مخالف تھے۔ ناظرین، ان کا موقف تھا کہ بحریہ کو جدید بنانا اور قیمتی طیاروں کو سمندری آپریشنز میں استعمال کرنا ایک غیر ضروری خطرہ ہے۔ فنڈز کی کمی اور امریکی بحریہ کی جانب سے امداد نہ ملنے کی وجہ سے یہ منصوبہ عملی شکل اختیار نہ کر سکا۔ اگرچہ تیسری جنگ یعنی کہ 1971 سے قبل امریکہ کے ساتھ 3 سے 4 P-3 طیاروں کے حصول کے لیے بات چیت ضرور ہوئی مگر یہ بھی ناظرین مکمل نہ ہو سکا۔ 1971 کی جنگ کے دوران جب کراچی پر پہلا میزائل حملہ ہوا تو پاکستان نیوی نے اجلت میں اپنی نیول ایئر ونگ قائم کرنے کا فیصلہ کیا۔ پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن سے ایک سول جہاز فوکر F-27 حاصل کیا گیا اور PIA کے رضاکار پائلٹس نے نیول مبصرین کو سمندری گشت پر لے جانا شروع کر دیا۔ ناظرین، 6 دسمبر 1971 کو ایک ایسے مشن کے دوران ایئر کموڈور A.W. محمد جو کہ فارورڈ آبزرور کے طور پر کام کر رہے تھے، انہوں نے غلطی سے اپنے ہی جہاز PNS ذوالفقار کو دشمن سمجھ کر پاک فضائیہ کو بمباری کی اجازت دے دی۔ ناظرین، ایک افسوسناک واقعہ تھا جس نے نیوی کی آپریشنل صلاحیتوں کو مزید متاثر کر دیا۔ ناظرین، 1971 کی جنگ کے بعد پاکستان نیوی نے اپنی کوششیں جاری رکھی اور برطانیہ سے سی کنگ ہیلی کاپٹرز حاصل کیے جو کہ 28 سپتمبر 1974 کو رائل نیوی کے تعاون سے پاکستان نیوی کو منتقل کر دیے گئے۔ ان ہیلی کاپٹرز کے ساتھ 111 اینٹی سب میرین اسکواڈرن کا قیام عمل میں آیا۔ ناظرین، کچھ عرصے بعد کراچی میں پاک فضائیہ کے فیصل بیس کے قریب پہلا نیول ایئر اسٹیشن PNS مہران 26 سپتمبر 1975 کو باقاعدہ طور پر افتتاح کر دیا گیا۔ ابتدائی دنوں میں نیول ایئر آرم کو فضائی اور زمینی تربیت کے لیے پاک فضائیہ اور فوج پر انحصار کرنا پڑا۔ 10 اگست 1999 کو ایک واقعے نے بین الاقوامی سطح پر ہلچل مچا دی۔ یہ تھا ایک اٹلانٹک انسیڈنٹ۔ پاکستان نیوی کا ایک اٹلانٹک طیارہ جس میں 16 اہلکار سوار تھے کراچی کے علاقے کے قریب بھارتی فضائیہ کے طیاروں نے اسے مار گرایا۔ دونوں ممالک نے ایک دوسرے پر فضائی خلاف ورزی کا الزام بھی لگایا۔ بعض ماہرین کا کہنا تھا کہ اٹلانٹک شاید بھارت کے ریٹارڈ سسٹم کا پروب کر رہا تھا مگر یہ ناظرین کسی جارحانہ کارروائی کا حصہ نہیں تھا۔ ناظرین، غیر ملکی سفارتکاروں نے حادثے کی جگہ کا دورہ کیا اور کہا کہ ممکن ہے کہ طیارہ غلطی سے ممنوعہ علاقے میں داخل ہو گیا ہو مگر بھارت کا ردعمل غیر ضروری حد تک سخت تھا۔ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کے مستقل ارکان اور G8 کے ممالک نے بھی سوال اٹھایا کہ پاکستان نے سرحد کے اتنے قریب فوجی پرواز کیوں کی تھی۔ اس واقعے کے بعد 21 سپتمبر 1999 کو پاکستان نے بین الاقوامی عدالت انصاف میں مقدمہ دائر کیا اور بھارت سے $6 کروڑ کے معاوضے کا مطالبہ کیا۔ بھارت نے عدالت کے دائرہ اختیار کو تسلیم کرنے سے انکار کر دیا اور ناظرین 21 جون 2000 کو عدالت نے بھارت کے موقف کو درست قرار دیا۔ یوں پاکستان کا مقدمہ خارج کر دیا گیا اور ناظرین اسے اپیل کا حق بھی نہیں ملا۔ ناظرین، اس مقدمے پر پاکستان نے تقریباً 25 لاکھ روپے خرچ کیے تھے مگر نتیجہ بھارت کے حق میں رہا۔ ناظرین، 22 مئی 2011 میں ایک اور دل دہلا دینے والا ایک واقعہ پیش آیا جب تحریک طالبان کے دہشت گردوں نے کراچی میں PNS مہران پر حملہ کر دیا۔ اس حملے میں 18 نیوی اہلکار شہید اور 16 زخمی ہوئے جبکہ 2 P-3 اورین طیارے تباہ ہو گئے۔ یہ حملہ نہ صرف مالی نقصان کا باعث بنا بلکہ پاکستان نیوی کے حوصلوں پر بھی گہرا اثر ڈال گیا۔ ناظرین، پاکستان نیوی کے ہوا بازی کے شعبے نے وقت کے ساتھ ساتھ مختلف اسکواڈرن قائم کیے۔ ہیلی کاپٹروں پر مشتمل 111 اینٹی سب میرین وارفیئر اسکواڈرن 1982 میں قائم کیا گیا۔ بعد میں برطانیہ سے حاصل کیے گئے ڈارک کلاس ڈسٹرائر کے ساتھ ویسٹ لینڈ لنکس ہیلی کاپٹرز بھی شامل کیے گئے جن سے 222 اسکواڈرن قائم ہوا۔ ناظرین، اگرچہ یہ 2003 میں ریٹائر کر دیے گئے مگر 2006 میں ان کی جگہ چینی ہاربنگ زی نامی ہیلی کاپٹر نے لے لی۔ ناظرین، یہ نئے F-22P کلاس فریگیٹ کے ساتھ استعمال کیے جا سکتے تھے۔ 1977 میں 333 اسکواڈرن بنایا گیا
जिसमें फ्रांस से हासिल शुदा एरोस्पेशल एल-1 2 और 3 हेलीकॉप्टर शामिल किए गए। नाज़रीन, जहाजों पर मुश्तमिल स्क्वाड्रन ने 27 स्क्वाड्रन 1982 में फोकर F-22-7 तैयारों के साथ कायम किया गया, जो 2020 में बाकायदा तौर पर रिटायर कर दिए गए। 28 स्क्वाड्रन 1996 में P-3C तैयारों के साथ तश्कील पाया गया, जिसने बहरिया को तवील फासले तक हमले की सलाहियत दी। नाज़रीन, 29 स्क्वाड्रन 1976 में फ्रांस से हासिल शुदा फ्रिगेट तैयारों के साथ कायम किया गया, जो कि समुद्री निगरानी के लिए इस्तेमाल होते थे। इनके बाद जदीद ATR-72 तैयारों को मुतारफ करवाया गया, जिनमें से एक मॉडल RAS-72C ईगल बहरी गश्त और एंटी सबमरीन वारफेयर के लिए इस्तेमाल होता है, जबकि दूसरा ट्रांसपोर्ट मिशन के लिए इस्तेमाल होता है। नाज़रीन, पाकिस्तान नेवल एयर आर्म का एक जदीद तरीन हिस्सा 47 UAV स्क्वाड्रन है, जिसमें गेट्स के तैयार करदा उकाब ड्रोन शामिल किए गए हैं, जो इंटेलिजेंस, निगरानी और रिकॉनिसेंस यानी कि जासूसी और मुशाहिदे के मिशन सर अंजाम देते हैं। ये पूरी दास्तान इस हकीकत की अक्कासी करती है कि पाकिस्तान नेवी ने महदूद वसाइल के बावजूद न सिर्फ अपनी समंदरी सरहदों के दिफा की नई जहतें मुतारफ करवाईं, बल्कि एक मजबूत नेवल एविएशन फोर्स की बुनियाद रखकर समंदर से आसमान तक दिफाई आसार कायम किया। तो नाज़रीन, अब तक के लिए सिर्फ इतना ही। उम्मीद है आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए आमिर सुहेल को इजाजत दीजिए। अल्लाह निगहबान।